नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल करते हैं। हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं मशहूर मारूफ आलिम दीन और मुमताज़ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना महमूद अहमद साहब। आइए मिलकर अपने और आपके मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तक़बाल करते हैं। खुश आमदीद मौलाना। शुक्रिया। मुर्तबा खैर मक़दम है तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी तरफ से भी। तो नाज़रीन आप सबका भी इस्तक़बाल है आपके अपने महबूब प्रोग्राम में। यकीनी तौर पर आपके सवालात भी इंशाअल्लाह शामिल रहेंगे हमारे इस प्रोग्राम में, लेकिन उससे पहले जैसा कि आप जानते हैं कि किसी मौजू के ताल्लुक़ से थोड़ी सी गुफ्तगू हासिल मौलाना साहब से करते हैं ताकि ये ज़्यादा राह हो या रहनुमाई हो आपके लिए भी और हमारे लिए भी। नाज़रीन आज जो हमने मौजू मुंतखब किया है उसका उन्वान है तिजारत में दियानतदारी। नाज़रीन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन सब कुछ हो सकता है लेकिन वो झूठा और बददियानत नहीं हो सकता। तमाम अखलाकी बुराइयाँ उसमें हो सकती हैं, उसका जो चाल चलन है हो सकता है वो जो है वो अखलाक की कसौटी पर पूरी तरह नहीं उतरता हो, लेकिन झूठा और बददियानत नहीं हो सकता। झूठ तमाम बुराइयों की, तमाम गुनाहों की जड़ है, असास है, और बददियानती का ताल्लुक़ हमारे दुनियावी मामलात से है, हमारी कारोबारी ज़िंदगी से है, हमारे आपसी लेन देन से है, हमारे आपसी रब्त व इश्तराक से है। तो ऐसे में दियानतदारी कितनी ज़रूरी है हमारे रोज़मर्रा के मामूलात के लिए, और ख़ास तौर पर जब हम तिजारत की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि उसमें भी जो आपसी एक एतमाद साज़ी की फ़ज़ा है वो बहुत ज़रूरी होती है। एतमाद बनने में सदियां लग जाती हैं, बरसों लग जाते हैं, लेकिन एतमाद टूटने में पल भर की भी देरी नहीं होती। अगर आपने कभी किसी को धोखा दिया है तो आप इस बात पर खुश ना हो कि वो कितना बेवकूफ़ था, बल्कि आप इस बात पर दुखी और गमगीन हो कि उसने आप पर भरोसा कितना किया। तो भरोसा कितना ज़रूरी है, एतमाद कितना ज़रूरी है मौलाना साहब, और ये भरोसा टूटे नहीं, इसमें दरार ना आए, एतमाद की फ़ज़ा बनी रहे, इसके लिए किन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान अज़ीज़ में इरशाद फरमाया है कि दुनिया में बसने वाले तमाम इंसानों, तुम्हारे लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी में उसवा और नमूना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये ऐलान एक अमूमी ऐलान किया, किसी ख़ास फ़र्द के लिए नहीं है, बेशक किसी ख़ास शख्स के लिए नहीं है, बल्कि एक अमूमी ऐलान है। अब उसका ताल्लुक़ चाहे जिस तबक़े से हो, अगर उसको अपने लिए कहीं नमूना तलाश करना है और रहबरी तलाश करनी है तो नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में उसको देखना चाहिए। ये यूँ कह लीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अलैहिस्सलाम को पूरी दुनिया के लोगों के सामने लाके खड़ा कर दिया है कि मेरा महबूब है, इसकी ज़िंदगी को देख लो, इन्होंने कैसे ज़िंदगी बिताई है इस दुनिया के अंदर, उन्हीं के नक्शे कदम पर चलो। बिल्कुल। अब वो चाहे ताजिर हो और चाहे वो एक हुक्मरान हो, चाहे वो राजा हो, चाहे वो प्रजा हो, नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में हर एक के लिए नमूना है और रोशनी है। बिल्कुल मौलाना साहब, हम देखते हैं कि अगर हम दियानतदारी को वादा वफ़ाई से जोड़ें तो यहाँ भी रसूल पाक की ज़िंदगी का एक वाक़या सामने आता है। किसी शख्स ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मैं फ़लाँ जगह का जो है वो इंतज़ार करूँगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ उस जगह पर पहुँच के उस शख्स का इंतज़ार करते रहे। किसी वजह से उस शख्स को भूल गया कि उसने रसूल पाक से उस जगह पर मिलने का वादा किया था। 3 दिन बाद उसे याद आता है कि अरे मैंने तो रसूल पाक से वहाँ उस जगह पर मिलने का वादा किया था। वो दौड़ा हुआ वहाँ पहुँचता है तो देखता है कि रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी जगह पर तशरीफ़ फरमा है। वो इंतज़ार करने लगा, लेकिन हमारे नबी पाक ने रहमतुल्लिल आलमीन ने फरमाया, सिर्फ इतना कहा कि ए शख्स तूने मुझे बड़ी कठिनाई में डाल दिया, बड़ी मुश्किल में डाल दिया। कोई गुस्सा नहीं, कोई जिसको कहते हैं लानत मलामत नहीं, सिर्फ इतना कि तूने मुझे कठिनाई में डाला। यानी 3 दिन से आप उसी जगह पर उस शख्स का इंतज़ार कर रहे थे। तो ईमानदारी या ईमानतदारी और दियानतदारी, इन दोनों में बड़ा जो है वादा वफ़ाई, इन तमाम चीज़ों में आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। हम देखते हैं कि ऐसे हमारे पास बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की अगर कौम को देखें
تو وہاں تجارت میں یہی جو کھوٹ تھی، لین دین کا معاملہ تھا کہ جب وہ لوگوں کو بیچتے تھے کوئی سامان تو جھکتا تولتے تھے، اور جب لوگوں سے خریدتے تھے تو انہوں نے ایسے اوزان، ایسے باٹ بنا رکھے تھے کہ لیتے تھے تو زیادہ اور دیتے تھے تو کم۔ حضرت شعیب نے بار بار منع کیا، آپ بھی بتائیے کہ کس طرح سے انہیں منع کیا اور کس طرح سے ان کی قوم پر وہ عذاب نازل ہوا۔ جو واقعہ ابھی آپ نے بیان کیا ہے، وہ صحابی رسول ہیں حضرت عبداللہ بن ابی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جی، اور انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک معاملہ کیا تھا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی سامان خریدا تھا، تو جو ان کے پاس میں رقم موجود تھی وہ رقم تو انہوں نے اس وقت دے دی، لیکن کچھ رقم ان کے پاس میں گھٹ رہی تھی، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے کہا تھا کہ میں آپ کو یہ رقم واپس کر جاؤں گا، جو بقیہ رقم رہ گئی اس کو دے جاؤں گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پہ انتظار کیا، اب وہ شخص گئے اور اپنے کاروبار میں، اپنے دنیائی مشاغل میں مشغول ہو گئے اور بھول گئے۔ 3 دن کے بعد ان کو خیال آیا کہ بھئی ہم نے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اس طرح کا وعدہ کیا تھا، اور پھر آئے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جہاں پہ چھوڑا تھا وہیں پایا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پہ کوئی ملامت نہیں کی۔ جہاں تک بات ہے ناپ تول میں کمی کرنے کی، قرآن شریف میں سورہ تطفیف میں اللہ رب العزت نے اس واقعے کو بیان کیا ہے، وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ۔ تطفیف یہ صرف کاروبار ہی کا مسئلہ نہیں ہے، تطفیف کمی اور زیادتی کاروبار کے علاوہ اور بہت ساری چیزوں میں ہو سکتی ہے، لیکن عموماً لوگ کمی اور زیادتی لین دین کے معاملات میں زیادہ کرتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ان لوگوں کے لیے جو تطفیف کرتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے ویل ہے اور ہلاکت ہے۔ اللہ رب العزت نے سیدنا شعیب علیہ السلام جو ایک برگزیدہ نبی اور پیغمبر ہیں، ان کے قوم پر اللہ رب العزت نے ایک عذاب نازل کیا تھا، زلزلے کا عذاب تھا۔ جی، اللہ رب العزت نے عذاب نازل فرمایا تھا، اور نبی علیہ السلام شعیب علیہ السلام نے بہت منع کیا ان کو کہ بھئی ناپ تول میں کمی مت کرو، برابر تول کو دو، جھکتا ہوا تول کر کے دو، لیکن قوم کے لوگ نہیں مانتے تھے، اور انہوں نے اس طرح سے ناپ تول میں کمی کی، اور اللہ رب العزت کو یہ بات بری لگی، اور اللہ رب العزت نے انتقامی طور پر ان پر زلزلے کا عذاب نازل فرمایا۔ بالکل مولانا صاحب، ایک ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اگر کسی کپڑے کے تھان میں کچھ نقص ہے تو ایسی مثال بھی ملتی ہے کہ انہوں نے اپنے غلام کو یا جو وہاں کاروبار میں وہاں بٹھایا ہوا تھا اسے کہا تھا کہ دیکھو اس فلاں فلاں کپڑے میں یہ نقص ہے، اگر کوئی شخص آئے اس کو خریدنے کے لیے تو وہ اطلاع کر دینا۔ جی، اتفاق سے اس شخص کو یاد نہیں رہا، اس نے وہ سب فروخت کر دیے۔ جب واپس آئے، یہ شاید چاروں ائمہ میں سے کسی ایک کا واقعہ ہے، نام اس وقت ذہن میں نہیں آ رہا، جب انہیں پتہ چلا کہ انہوں نے بتائے بغیر یہ تھان فروخت کر دیے کپڑے کے، انہوں نے وہ پوری رقم جو ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دی۔ تو ایسی بہت ساری مثالیں ہیں۔ ہم اگر اپنی آج کی زندگی کو دیکھیں، کاروبار کو دیکھیں، تو اس میں دیانتداری کس طرح سے ملحوظ رکھنی چاہیے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینے کے بازار سے گزرے تھے تو دیکھا کہ ایک شخص اناج کی منڈی میں اناج بیچ رہا تھا، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بس یوں ہی دیکھنے کے غرض سے اس غلے کے ڈھیر میں اپنا ہاتھ اندر ڈال دیا، تو اس میں دیکھا کچھ تری محسوس ہو رہی ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ بھئی یہ کیا بات ہے، اوپر تو سوکھا لگ رہا ہے اور اندر تری محسوس ہو رہی ہے۔ تو شخص نے کہا کہ اللہ کے رسول، میں آ رہا تھا اور بارش اس غلے کو پہنچ گیا ہے جس کی وجہ سے یہ تری محسوس ہو رہی ہے آپ کو۔ تو فرمایا آپ نے کہ تم تری والے حصے کو اوپر کیوں نہیں کیے؟ تاجروں کے لیے، کاروبار کرنے والے لوگوں کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اور آپ کے اسوے میں اور صحابہ کرام اور تابعین کی زندگی سے کچھ اسوہ اور نمونہ ملتا ہے۔ سب سے پہلی بات تاجرین کے ہدایت کے لیے ہے کہ کاروباری سلسلے میں، کاروباری زندگی میں اگر کہیں انہیں کوئی کھوٹا سکہ، نقلی روپے مل جائیں تو ہرگز اس کو مارکیٹ میں نہ چلائیں۔ اسی طریقے سے
ناپ تول میں کمی نہ کریں، اپنے اس مال کو بیچنے کے لیے قسم نہ کھائیں، جو بھی ان کے پاس مال ہے اس مال کی تعریف میں حد سے زیادہ مبالغہ نہ کریں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بیچنے والوں کو کہ بار بار قسم کھاتے ہیں، بخدا یہ کوالٹی بہت اچھی ہے، بخدا بہت عمدہ چیز ہے، بخدا بھی قسم کی اس میں آ جاتی ہے زمرے میں؟ نہیں، اللہ کے نام سے، اللہ کے نام کی قسم کھائی جائے، اللہ کے نام کے لوگ قسم کھاتے ہیں، تو اس طرح سے لوگ قسمیں کھا کر کے اپنے سامان کو بیچتے ہیں، اپنے سامان کی حد سے زیادہ تعریف کرنے لگتے ہیں۔ ایک چیز یہ بھی ہے مولانا صاحب کہ ہم نے خریدا ہے اس کو جس رقم سے، اس کو کئی گنا بڑھا چڑھا کر اس کو بیچتے ہیں، جی، کیا یہ بھی گناہ میں؟ مناسب نہیں ہے، مناسب نہیں ہے۔ ان کی جو لاگت ہے اور ان کی جو محنت اور اجرت ہے، اس محنت اور اجرت اور لاگت کو ایک معمولی پروفٹ پر لے کر کے اس کو فروخت کیا جائے اور بیچا جائے۔ عام طور سے دیکھا جاتا ہے کہ آپ مارکیٹ میں جائیں گے سامان لینے کے لیے تو اس کا ریٹ بولا جائے گا آپ کو 2000 روپے، لیکن جب آپ ان سے بھاؤ تاؤ کریں گے، مول تول کریں گے، تو پھر وہ آہستہ آہستہ وہ 500 روپے پہ آ جاتا ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ جو 1500 روپے بول رکھا تھا اس شخص نے، یہ زائد رقم بول رکھی تھی اور یہ ٹھگ رہا تھا یہ شخص۔ تو اتنے زیادہ منافع لینا کہ اس میں خریدار کے لیے کچھ اس میں نقصان ہو اور گھاٹا ہو، وقت کا ضیاع بھی ہے۔ جی، وقت کا ضیاع بھی ہے۔ سب سے قیمتی چیز آج کل جو ہے وہ وقت ہے۔ مولانا صاحب ایک چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ لوگ ذخیرہ اندوزی کر لیتے ہیں، بلیک مارکیٹنگ جس کو ہم کہتے ہیں، کہ وہ اپنے سامان کو جمع کر لیا ہے اور پتہ ہے کہ اب اس موقع پر اس چیز کی ڈیمانڈ بڑھے گی، تو اس وقت ہم اسے کئی گنا بڑھا چڑھا کر کئی یعنی منافع پر، بڑھی ہوئی قیمت پر، منافع بھی ہم نہیں کہیں گے اس کو، بڑھی ہوئی قیمت پر فروخت کریں گے تاکہ ہمیں زیادہ سے زیادہ منافع ہو۔ تو یہ جو ذخیرہ اندوزی ہے، کیا اس کی اسلام میں کوئی وعید ملتی ہے؟ اس سلسلے میں ایک 2 روایتیں یاد آ رہی ہیں۔ ایک روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ فرماتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من احتکر حقرۃ ان یغلی بها علی المسلمین فہو خاطئ، کہ جس شخص نے کوئی اناج یا کوئی سامان، کوئی چیز روک کے رکھی اور اس کا مقصد یہ تھا کہ میں اس کو اس وقت میں فروخت کروں گا، بیچوں گا جب مارکیٹ میں یہ سامان کم ہو جائے گا، ذخیرہ اندوزی کر رہا ہے وہ شخص، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کے بارے میں کہ وہ شخص گنہگار ہے۔ ایک دوسری روایت ہے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے مسلمانوں پر، لوگوں پر کھانے کی چیز کو روک کے رکھتا ہے تو اللہ رب العزت اس پر جذام، کوڑ کی، برس کی مرض اور افلاس کو مسلط فرما دیں گے۔ یہ بڑی سخت وعید ہے جو نبی علیہ السلام نے ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے لیے بیان فرمایا ہے کہ ایسے لوگوں پر برس اور افلاس کی جو بیماری ہے مسلط کر دی جائے گی۔ اب ایک چیز ملاوٹ بھی ہے مولانا صاحب، ہم دیکھتے ہیں دودھ میں ملاوٹ تو خیر ایک عام چیز ہو گئی ہے، اناج میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں بہت سی ایسی فالتو چیزیں جیسے چھوٹی چھوٹی کنکریاں ڈال دیتے ہیں، کچھ بھوسا وغیرہ ملا دیتے ہیں، نہ جانے کیا کیا۔ حالانکہ جو بڑی کمپنیاں ہیں ان کے ہاں جو پروڈکٹ ہوتے ہیں وہ صاف ستھرے ہوتے ہیں، لیکن جو کھلے بازار میں دستیاب ہوتے ہیں، عام لوگوں کے ہاں جو دستیاب ہوتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں اس طرح کی فالتو چیزیں بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ تو یہ اس طرح کی ملاوٹ، جیسے سرخ مرچ ہے تو اس میں بھی ملاوٹ ہے، بہت سی چیزوں میں، کس چیز کا نام لیں، تو یہ جو ملاوٹ ہے یہ کتنا بڑا گناہ ہے، خود انسان کے لیے، اللہ کی نظر میں، اور اس کی کاروباری ساکھ کے لیے۔ ملاوٹ، جی، ملاوٹ کسی بھی چیز میں ہو، کھانے پینے کی چیز میں ہو یا اور چیزوں میں ہو، یہ تو ایک طرح سے دھوکہ ہے، ایک طرح سے دھوکہ ہے کہ آپ اس شخص کو اعتماد میں لے کر کے کہ میں آپ کو اصلی چیز فروخت کر رہا ہوں، بیچ رہا ہوں، اور اصلی چیز کے نام پر آپ اس کو ڈپلیکیٹ دے رہے ہیں یا اس میں آپ ملاوٹ کر رہے ہیں، یہ تو ایک دھوکہ ہے، فریب ہے۔ اور نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص دھوکہ دینے والا ہے، فریب دینے والا ہے، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے۔ اب بتلائیے، نبی علیہ السلام انکار کر دیں کہ وہ ہم لوگوں میں سے نہیں ہے، مسلمانوں میں سے نہیں ہے، ایمان والوں میں سے نہیں ہے، فریب دینے والا اور ملاوٹ کرنے والا، دھوکہ کرنے والا، یہ تو بہت بری بات ہے۔ بالکل بہت صاحب، ایک چیز اور بھی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کو کچھ فروخت کرتا ہے تو اس
को वो चीज़ नापसंद आ रही है या वो चीज़ साइज़ में किसी चीज़ में कोई कपड़ा है, कोई और चीज़ है, छोटी बड़ी होती है, तो लोग कहते हैं कि हम वापस नहीं लेंगे। ये रुझान कितना गलत है? किसी चीज़ को लौटा देने की जो मियाद है वो कितनी होनी चाहिए ताकि लेने वाला भी उसको खुशदिली से वापस ले सके, लौटाने वाला भी उसके बदले कुछ अपना सामान ले जा सके? पहली बात तो ये है कि जो सामान बेचा जा रहा है जी, बेचने वाले को अगर उस ऐब पर इत्तला है जी, तो उस ऐब का इजहार कर देना चाहिए ताकि ख़रीदार उससे वाकिफ़ हो जाए। और अगर बेचने वाले को पता नहीं कि सामान में क्या ऐब है, उसकी नज़रों से वो चीज़ पोशीदा है, ओझल है, और ख़रीदार ने उस सामान को ले लिया है, तो ख़रीदार जब उस पर वाकिफ़ हो, उसको इत्तला मिल जाए उस चीज़ पर, तो मुनासिब ये है कि वो शख्स जो बाय है, बेचने वाला है, उसको वापस ले ले। अभी 2-3 दिन की बात है, हमने मार्केट से कपड़ा लिया जी, लेकिन हमें नहीं पता था कि इसमें क्या ऐब है, और शायद बेचने वाले को भी पता नहीं था शायद। लेकिन जब हम लेके आए और उसको सिलने के लिए दे दिया गया तो देखा कि उसमें सामने एक ऐब है, लेकिन उसमें कुछ कटिंग भी हो चुकी थी जी। और जब कटिंग हो चुकी तो जाहिर सी बात है वो बेचने वाला उसको लेगा नहीं, लौटाने का सवाल नहीं होता है। तो ये बहुत ही मुनासिब बात है कि अगर सामान में कोई ऐब है और ताजिर को पता है, बेचने वाले को पता है, तो उसको बतला देना चाहिए ताकि ख़रीदार धोखे में ना आए और मुतमईन रहे। बिल्कुल। 2 कॉलर्स हैं, नाज़िमा और सायरा। सायरा थोड़ा सा इंतज़ार, नाज़िमा साहिबा आपसे मुखातिब हैं, फरमाइए सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं कहना चाह रही हूँ, मेरे 2 बेटे हैं, मेरे दोनों बेटे गैर फरमादार है, कहना नहीं मानते। और बड़ा बेटा मेरा हाफिज कुरान होने जा रहा है, 2.5 पारा रह रहा है, वो भी कहना नहीं मानता, ना पढ़ाई में ध्यान देता है, ना कुछ अमल करता। ये बताइए उम्र क्या है बच्चों की? बड़ा बेटा 17वीं साल में है, जी, छोटा बेटा, छोटी की उम्र पता नहीं चल सकी, लेकिन बहरहाल कुछ तो अंदाजा हो गया। सायरा साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? हेलो जी बहन। बच्ची थोड़ा बोल रही, कट करो ना फोन, थोड़ा सुनो बच्ची। जी बताइए। हाँ, मैं है ना, मेरे लड़के की शादी करी, लड़के की शादी कर को है ना, ये अब 2 बरस हो लगाया, बहू बुला को रखी, बहू बार हंगाम गुजारते भी, वो एकदम हमारे पर जुल्म करते भी, मैं के न जाना, मैं के लोग बुला लेता ना, थोड़ी बात को बेकरी, बाद में क्या करी, लड़के को मार को रात के 12 बजे रात को इधर से भागी, बाद में आके अभी है ना हम नहीं लेना चाह रही, तो फिर उसका क्या है ये करके बताओ। हमें तो छोड़ना करके नहीं लाए थे बाजी, निभाना करके लाए थे, वो हमारे साथ नहीं तो कौन नहीं। सायरा साहिबा आपसे कुछ जानना चाहेंगे, आप ये बताइए कि लड़की का ये रवैया शादी के फौरन बाद ही था या आहिस्ता आहिस्ता तब्दील हुआ है? ये जो अभी आप बता रही हैं कि लड़के को मारा और घर से वो भाग गई, वो आपके साथ रहना चाह रही हैं या नहीं रहना चाह रही हैं? वो आके रहना, वो अभी आके उसका ख्याल क्या है मालूम नहीं बाजी। आप रखना चाहती हैं अपनी बहू को? आप रखना चाहती हैं? नहीं, वो आके जब शादी होकर 3 दिन में बाजी, 3 दिन में है ना, घर तुम्हारे नाम से है करके मेरे साथ है करी, बाद में फिर क्या करी, फिर 15 दिन कुछ अज्ञान बुला लगा पे करी, ऐसा बार जिल्लत कर डाली हमने जिल्लत, हमें ऐसा कभी भी कितना भी जुल्म हो हमें सहाला को घर से रहती बाजी, हमें बाहर से जाते नहीं। मेरे भाई बहन में रिश्ता, मेरे भाइयों को जाको, मेरे को तो माँ बाप नहीं, मेरे भाइयों को जाको। ये बताइए सायरा साहिबा, आपकी जो बहू है क्या आपके रिश्तेदार में से हैं या कहीं बाहर से हैं? जी, आपकी जो बहू हैं वो उनसे आपकी कोई रिश्तेदारी है या बाहर से आपने रिश्ता किया था? बाहर की हो, रिश्तेदार की नहीं, बाहर की। कोई बच्चा है आपकी बहू का? कोई बच्चा है? नहीं, बच्चा नहीं है बाजी। शादी को कितने साल हुए? जिसम में पूरे भी जरा बीमारी हालत उसकी, वो उससे इलाज करते थे, डॉक्टर आया तो क्या बोले, वो दोनों से रहने से मना किए थे वो। ठीक है, एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं। जी, आपकी बात हम तक पहुंच गई। छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं नाज़रीन।
नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। दोनों सवाल हमारे पास हैं और दोनों अपने अपने एतबार से परेशान कुन हैं। टीन एज जो होती है मौलाना साहब, बड़ी जो है ये बच्चों के लिए और माँ बाप दोनों के लिए चैलेंजिंग होती है। 17 साल का बच्चा है माशाल्लाह, वो हाफिज़ कुरान होने जा रहा है, लेकिन जैसे उन्होंने बताया कि वो भी कहा नहीं मानता है और जो उससे छोटा है यकीनन उससे छोटा होगा वो भी बात नहीं मानता। तो ये ऐसे माहौल, ऐसे हालात क्यों पैदा होते हैं? क्यों बच्चे माँ बाप से दूर हो रहे हैं या नाफरमान हो रहे हैं? दरअसल ये जो उम्र है 17 साल की 18 साल की, ये उम्र बड़ी अजीब व गरीब उम्र है। इस उम्र में बच्चों को संभालना और उनकी निगहदाश्त बहुत ज़रूरी है। तो मेरी तो गुजारिश है उनसे कि अगर वो नमाज का अहतमाम करती हैं तो मस्जिद और अहतमाम करें और अपने औलाद के लिए दुआ फरमाती रहें, और साथ साथ जो तस्बीहात हैं सुबह और शाम की, 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार है, 100 मरतबा तीसरे कलमे की तस्बीह हैं और 100 मरतबा दरूद शरीफ है, ये पढ़ें और उस वक्त बारगाह खुदावंदी में दुआ करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बच्चे फरमाबरदारी करेंगे इंशाअल्लाह। और ये जो उम्र है इसमें सख्ती भी ज़रूरी नहीं होती, कुछ तो होती है, लेकिन यह है कि इस वक्त में बच्चों की जो है ना उनकी नफ्सियात को, उसकी नज़ाकत को मलहूज़ रखते हुए थोड़ा प्यार से और थोड़ी शफ़क़त की ज़रूरत होती है। चलिए, सायरा साहिबा का जो सवाल है मौलाना साहब बड़ा पेचीदा है, लेकिन उससे पहले शबनम साहिबा का सवाल लें। सायरा बहन थोड़ा सा इंतज़ार। शबनम साहिबा सवाल बताइए। शबनम हमें सुन पा रही हैं? जी, अगर आप हमें सुन रही हैं तो अपना सवाल बताइए। जी, 4 बेटियां हैं हमारे। हाँ। एक बेटा है जी। 2 बेटियों ने कुरान शरीफ पढ़ रखा है जी। एक बेटी बहुत परेशान करती है, पढ़ने नहीं बैठती बिल्कुल भी। उसकी उम्र क्या है? 15 साल की। 15 साल की, ठीक है, थोड़ा सा इंतज़ार। वैसे ये वही बात है जो भी हम कह रहे थे मौलाना साहब, ये भी जी और काम धंधे में भी बहुत परेशानी है। ठीक है शबनम साहिबा, हम मस्कत से एक कॉलर को शामिल कर रहे हैं। खुदा बख्श साहब मस्कत से फ़ोन लाइन पे हैं। जी बताइए भाई, सवाल क्या है आपका? जी, मेरा सवाल ये है कि मैंने एक आदमी से दुकानें ली हैं 1200 रियाल में जी। और मैंने उसको कहा था कि ये तो दुकानें मैं लेके तुमको दूसरी जगह किराए पे दूंगा, वो पैसे भी तुम्हारे पास आएंगे लेकिन रख लो और उसके बाद ये पैसे मुझे दे दो। अब वो इनकार कर रहा है देने के लिए। इसके लिए क्या मतलब ये इस्लामी कानून के मुताबिक ये अख्तलफी हुई या नहीं? भाई आपकी आवाज़ चूँकि बहुत आहिस्ता आ रही थी, लिहाजा जो बात हम तक पहुंची है उसे दोहरा रहे हैं। 1200 रियाल में 1200 रियाल पे हमने उनसे 2 दुकानें ली थी किराए पे। जी। हमने कहा था कि ये हम किसी को भी देंगे, किसी और किराएदार को 1600 1800 जिसमें भी वो पैसे तुम्हारे पास रहेंगे जब तक के ये जो मतलब ये पैसे तुम मुझे लौटा देना। अब वो लौटाने से इनकार कर रहा है, कहते ये भी मेरा ही है। अच्छा ठीक है मौलाना साहब, ऐसी सूरत में क्या करें? अब इस सूरत में तो उनको भाईचारगी के तरीके से उनसे मुतालबा करना चाहिए और जी। उन्हें जिन्होंने लिया है उसको दे देना चाहिए और इन्हें ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन अगर ये पढ़ सके तो एक तस्बीह रोज़ाना पढ़ लें और उनके हक़ में दुआ करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको पैसे लौटाने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। जी। और अगर किसी वजह से वो नहीं लौटा रहे तो क्या, जैसे अभी मस्कत है चाहे सऊदी अरब है, वो ममालिक हैं जहाँ इस्लामी शरीयत पूरी तरह से या इस्लामी अदालतें मौजूद हैं, क्या ये अदालती चाराजोई कर सकते हैं उनके ख़िलाफ़? हाँ बिल्कुल, उनको हक़ हासिल है कि अदालती चाराजोई वो कर सकते हैं, उनको मुकम्मल हक़ हासिल है, शरई एतबार से इसमें कोई रोक टोक भी नहीं है। पहले नरमी से समझाने की कोशिश करें, अल्लाह ताला उन्हें भी हिदायत दे। अब यहाँ जो शबनम साहिबा का सवाल है कि 15 साल बच्ची की उम्र है, वो कुरान पाक पढ़ना नहीं चाहती, क्या वजह है कि वो नहीं पढ़ रही जबकि पहली 2 बहनें पढ़ चुकी हैं? जी। माँ बाप को जो उसकी 2 बहनें पहले से मौजूद हैं उसको नज़ीर के तौर पे पेश करना चाहिए, समझाना चाहिए, भाई तुम्हारे 2 बहनों ने कुरान शरीफ पढ़ लिया है, नाज़रा पढ़ रही हैं और कुरान शरीफ अल्लाह का कलाम है, ये मजहबी किताब है, इसको हासिल करना चाहिए, इसको पढ़ना चाहिए, तरग़ीबी अंदाज में उस बेटी को बेटी को समझाएं
تو امید ہے کہ شاید اللہ رب العزت اس کے دماغ میں بات ڈال دے. یہاں ایک سوال اور ہے، وقت اس کا نہیں ہے لیکن آپ کے ذہن میں یا آپ کے سامنے وہ بات رکھ دیتے ہیں. کبھی کبھی ماں باپ بچوں کے درمیان جو موازنہ کرتے ہیں، کمپیریزن کرتے ہیں کہ دیکھو تمہاری بہنیں کتنی تیز ہیں، وہ پڑھ چکی. اب اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو اپنے الگ الگ حساب سے ذہن دیا ہے، الگ الگ اعتبار سے فہم و فراست دی ہے. تو وہاں پر جو یہ اس طرح کا کی جو موازنہ آرائی ہوتی ہے یا جو کمپیریزن ہوتا ہے، یہ بھی بچوں کو باغی بنا دیتا ہے. موقع ملا تو ضرور جانیں گے کہ اس کو کیسے جو ہے وہ کنٹرول کریں. راشد بھائی اپنا سوال بتائیے. راشد بھائی سن پا رہے ہیں؟ جی راشد صاحب. جی السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ. جی ہاں میں سن پا رہا ہوں. ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیجئے راشد بھائی، اور اس کے بعد سوال بتائیے. تھوڑی ٹی وی کی بات بند کر دو. ہاں جی پوری طرح بند کر دیجئے اور سوال بتائیے، سن رہے ہیں آپ. پوری طرح بند کر دو. جی جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ مطلب ہم پریشان رہتے ہیں گھر میں، پورا پریوار پریشان رہتا ہے، کتنا کماتے ہیں رات دن پھر بھی پریشانی رہتے ہیں. کبھی کوئی بیمار پڑ گیا، کبھی کوئی بیمار پڑ گیا، اور کمانے کے بعد بھی کچھ پتہ نہیں لگتا ہے کہاں کو آتا ہے پیسہ، کہاں کو چلے جاتا ہے. روزہ، نماز، صدقہ، خیرات، یہ تمام چیزیں اپنی استطاعت سے یا جو جس طرح اللہ نے فرض کی ہیں ان کو بجا لاتے ہیں آپ راشد بھائی؟ گھر کے لوگ نماز پابندی سے ادا کرتے ہیں؟ جی ہاں. جی ہاں، بڑی ہلکی آواز میں آپ کہہ رہے ہیں. مولانا صاحب یہ سوال یاد رکھیے گا. لکی ہمارے ساتھ ہیں. جی بتائیں سوال کیا ہے لکی؟ ہیلو جی ہیلو. جی جی سن رہے ہیں آپ کو، سوال بتائیے. ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیں، آپ کی آواز ہمیں بالکل نہیں مل رہی ہے. مطلب اپنے زیادہ دکھتے ہیں، مایوس دکھتے ہیں. سوال دہرائیے. آپ خواب کی حالت میں کن کو دیکھتے ہیں؟ کیوں دکھتے ہیں ایسے؟ مطلب ہم بہت معذرت خواہ ہیں، آج ہمارے جو کالرز ہیں ان کی آواز ہم تک بہت آہستہ پہنچ رہی ہے. گزارش یہی ہے کہ جب آپ سوال بیان کریں تو براہ کرم تیز آواز میں بات کریں. اب جیسے گھر میں جیسے انہوں نے بتایا نماز کی بھی پابندی ہوتی ہے، روزہ، خیرات حسب استطاعت اگر وہ کر رہے ہیں تو پھر کمی کہاں ہے مولانا صاحب؟ دیکھیے کاروبار میں برکت کے لیے اگر کاروبار میں برکت نہیں ہے تو وہ درود شریف کی کثرت کریں، درود شریف کی کثرت کریں، خوب درود شریف پڑھیں، اور صبح شام تو ایک ایک تسبیح پڑھ ہی لیا کریں. مسائل ہیں، مشکلات ہیں، غم ہیں، تو اس کو دور کرنے کے لیے نماز تو پڑھنا ضروری ہے. اس کے لیے استغفار کی کثرت بہت ضروری ہے. استغفار کی کثرت بہت ضروری ہے. اور نبی علیہ السلام باوجود کہ بخشائے تھے، کوئی گناہ نہیں، 70 مرتبہ نبی علیہ السلام دن بھر میں استغفار کیا کرتے تھے. اور یہ غموں کو، مشکلات کو دور کرنے کے لیے بہت ہی نسخے کیمیا کا درجہ رکھتا ہے. اور لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ تسبیح بھی اضافہ کر لیں تو انشاءاللہ ان کے لیے بہتر ہوگا. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمام پریشانیاں دور کریں. 2 کالرز اور ہمارے ساتھ ہیں، ریحانہ اور شبنم. پہلے ریحانہ صاحب آپ سے مخاطب ہیں، سوال بتائیے. جی ہمارا یہی سوال ہے کہ 3 سال ہوا ہمارا طبیعت بہت خراب ہے. ہم ٹھیک تھے، روزہ تھے، سب کچھ کیے، جگات خراب دے دیے. ایک باقی تھا بس زیور والا، پیسہ گھر میں نہیں تھا. ہم کہے کل آئے گا تو وہ بھی دے دیں گے. اچانک ہم وہی ریلنگ پر اپنے کھڑے تھے، ہمارا مطلب ایسے بے ہوش ہو گئے، چل نہیں پائے، کیا کیا ہو گیا سب. پی جی آئی میں ایڈمٹ تھے، برین ہیمریج ہو گیا، پیرالائسس کا شکار ہو گئے، اسے سب ہو گیا. تو خیر ایڈمٹ تھے، لے گئے لوگ، ہم ٹھیک ہوئے. جی ٹھیک ہوئے تب سے ہم، اس سے پہلے سے بھی ہم روزہ رہتے تھے، نماز پڑھتے تھے، سب کچھ کرتے تھے. لیکن اب اس کے بعد سے وہی روزہ چھوٹ گیا. ڈاکٹر لوگ منع کر دیے کہ آپ پیشنٹ ہے، روزہ مت رہیے، تھائرائیڈ ہے، اب بی پی ہو گیا. ٹھیک ہے، تو آپ نے روزے کا فدیہ دے دیا؟ ہاں. تو ابھی آپ کو پریشانی کیا ہے؟ یہ تو آپ نے اپنے حالات بتائے ہیں، اب ہمیں اپنا مسئلہ بتائیے، پریشانی کیا ہے؟ ہاں پریشانی ہے کہ پھر ایک سال ابھی 6 مہینہ ہوا، گال بلیڈر میں پتھری تھا تو اس کا بھی آپریشن ہوا. تو وہ بھی قدرت کا کرشمہ ہے، مانے ٹھیک ہے.
चल रहा है। ٹھیک ہے بہن، खा ٹھیک ہے، पी آپ रहे کی हैं, بات पूजा ہم नमाज تک कर रहे हैं। آپ کی بات ہم تک پہنچی، یعنی کوئی نہ کوئی بیماری یا کوئی نہ کوئی مسئلہ آپ کے ساتھ لگا رہتا ہے. تھوڑا سا انتظار، مولانا صاحب ضرور بتائیں گے. شبنم صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ جی دیکھیے السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میری نا یہ سہایتا ہے کہ میری نا طبیعت بہت خراب رہتی ہے. میرے کبھی کوئی بیماری ہو جاتی ہے، کبھی کوئی بیماری ہو جاتی ہے. اس کی بھی مجھے کوئی وظیفہ ہو تو بتا دیے بیماری کی نہیں. ٹھیک ہے ناظرین، ایک اور چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں، بہت جلد حاضر ہوئے. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. شبینہ صاحبہ فون لائن پہ موجود ہیں. جی بہن اپنا سوال بتائیے. ہاں بھائی السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام. بھائی میں یہ پتہ کرنا چاہ رہی ہوں، میرے کو خواب بھی ختم نہیں ہوتے، میرے کو نیند بھی نہیں آتی، اتنی بے چینی، پتہ نہیں گندے گندے خون خچر، مطلب یہ 12-13 سال ہو گئے یہ پریشانی میری ختم نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے، آپ کا ہم نے سوال نوٹ کر لیا. تھوڑا سا انتظار. سارا صاحبہ کا سوال بہت اہم ہے. جیسے انہوں نے اپنے بہو کے بارے میں بتایا کہ وہ شادی کے کچھ دن بعد ہی جو ہے وہ گھر سے مائکے کی طرف زیادہ جانے لگی، رہنا نہیں چاہ رہی ہے، شوہر کو مارتی ہے. کیا یہ کوئی ذہنی خلل ہے، کوئی اثرات وغیرہ ہے، یا اس کا کیا حل نکلے؟ آپ بتائیے شریعت کی روشنی میں. اس میں دونوں شکلیں ہو سکتی ہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ ذہنی طور پر کچھ بیمار ہوں، بدنی اعتبار سے بیمار ہوں، تو ڈاکٹر وغیرہ کو دکھا لیا جائے کہ بھئی کیا پریشانی ہے. اور ممکن ہے کہ کچھ روحانی تکلیف ہو، آسے وغیرہ کی اس طرح کی چیزیں ہوں، تو بھی جو اس فن کے ماہرین ہیں، عاملین ہیں، انہیں دکھا لیا جائے. لیکن اگر اس کے باوجود بھی اصلاح نہیں ہوتی ہے، سدھار نہیں ہوتی ہے، تو گھر کے جو موقر لوگ ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں، وہ بیچ میں آئے اور اس مسئلے کو حل کریں. اگر بیوی یہ چاہتی ہے کہ بھائی میں الگ رہنا چاہتی ہوں اپنے شوہر کو لے کر کے، تو یہ بھی ایک آپشن ہے اس معاملے کو سدھارنے کے لیے. اگر اس کے علاوہ بھی حل نہیں نکلتا ہے، وہ یہ کہتی نہیں میں اس شوہر کے ساتھ میں رہوں گی ہی نہیں، تو پھر تو یہ ہے کہ باضابطہ کورٹ وغیرہ سے رجوع کر کے اس معاملے کو اپنا حل کر لیں اور دونوں الگ الگ ہو جائیں اور اپنی زندگی خوش و خرم کے ساتھ میں بسر کریں. بالکل ظاہر سی بات ہے، اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں ہے. سالار بھائی استقبال ہے آپ کا، فرمائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی. باجی دو سوال ہے. پہلا سوال تو یہ ہے کہ جو اللہ نے ہم پہ یعنی مرد پہ جو فرض ادا کیے، جیسے گھر کی ذمہ داری، فرض نماز، نفل روزے جو بھی ہے، وہ اگر کبھی کوتاہی ہوتی ہے، کمی ہوتی ہے، اپنی فیملی میں کچھ کمی کرتا ہے، تو وہ اپنے رب کو منانے میں کیسے اس کو یہ دعا کرے کہ بھائی میرے کو معاف کر دے جو تم نے ذمہ داری مجھ پہ ڈالی تھی. اور دوسرا سوال یہ ہے باجی کہ ایک شخص ہے جس نے روزے کی نفل روزوں کی 2 منت مانگی ہے کہ میں 2 روزے رکھوں گی اور دونوں روزوں کی ایک ہی سحری کروں گی. جیسے آج سحری کر لوں گی، شام میں افطار کے ٹائم افطار نہیں کروں گی، واپس ہو جاؤں گی، اور سویرے دوسرے دن جو ہے تو ویسی دن بھر رہوں گی اور دوسرے دن افطار کروں گی. کیا یہ اس کی اجازت دیتا ہے اسلام؟ ٹھیک ہے، اچھا سوال ہے. الطاف بھائی آپ بتائیے. السلام باجی، ہم پٹنہ سے بول رہے ہیں. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے باجی کہ ہم سفر میں جاتے ہیں اور فرض نماز کی ادائیگی آدھا کرنے کا مطلب حکم ہے. کیا جب ہم گھر پہ لوٹ جاتے ہیں، اب کسی وجہ سے ہم سفر میں اس کو ادا نہیں کر سکے اور قضا ہو گیا، تو گھر پہ آنے کے بعد کیا اس کو پورا کریں گے یا وہ آدھا ہی پڑھیں گے؟ بس اتنی سوال ہوگا. اچھا سوال ہے. جی مولانا صاحب کیا کیا جائے؟ دیکھیے جہاں تک سفر کا مسئلہ ہے، سفر شرعی، تو سفر شرعی میں آدمی کو اگر انفرادی نماز پڑھ رہا ہے، وہ اکیلے نماز پڑھتا ہے تو 4 کیوں 2 پڑھے گا وہ. لیکن اگر باجماعت نماز پڑھ رہا ہے، کسی امام کے پیچھے پڑھ رہا ہے، تو جیسے امام پڑھ رہا ہے ویسے وہ بھی پڑھے گا. اگر سفر میں کوئی نماز قضا ہو جاتی ہے، چھوٹ جاتی ہے، اور وہ شخص اپنے گھر آ گیا اور سفر کی قضا ہوئی نمازیں گھر پہ پڑھ رہا ہے، تو اداہ کما وجبہ، جیسے اس پر واجب ہوئی ہے اس طریقے سے اس کو ادا کرنی ہوگی. یعنی ادا ہوئی ہی اس پر قصر کی تو قصر ہی وہ قضا کرے گا گھر میں آ کر کے. جی بہت شکریہ. امید ہے کہ الطاف بھائی سوال آپ تک، جواب آپ تک پہنچا. وسیم اکرم جی فرمائیے سوال کیا ہے وسیم بھائی؟ میڈم میرا سوال یہ ہے ہاں کہ ہماری جو امی جان ہیں، ذرا بلند آواز سے وسیم بھائی. جی ہماری امی جان جو ہیں ہاں وہ ان کو کچھ جیسے کھانے پینے کے لیے ہم لوگ سمجھاتے ہیں کہ اچھی چیز کھائیے، اچھے سے چیزیں، لیکن
वो नहीं सुनती हमारी हैं। जो अम्मी जान है हाँ हाँ जी, उनको कुछ हम लोग समझाते हैं कि अच्छे से खाइए, अच्छे से पहनिए, लेकिन वो सुनती नहीं। क्यों नहीं सुनती हैं? जब इतने प्यार से आप खिलाने की कोशिश हेलो? करते हैं जी, वो क्यों नहीं आपकी नहीं बात सुनती मानती है। हैं? तो हम लोग को इसे सुनना है कि वो कैसे, मतलब किस तरह से समझाया जाए। वो अभी अब आपकी जो ये है वो सुन रही है, आप थोड़ा उनको समझा दीजिए। अच्छा, कभी कभी बच्चों की खुशी में भी तो जो है वो माँ बाप की खुशी होती है। थोड़ा सा इंतज़ार वसीम भाई, आपकी अम्मी से बहुत तफसील से इंशाल्लाह मौलाना साहब उनकी जो है वो रहनुमाई करेंगे। फरीदा साहबा का सवाल ले लें। फरीदा बहन, सवाल बताइए। फरीदा साहबा, टीवी की आवाज़ कम करिए। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। टीवी की आवाज़ कम कर दीजिए और फिर सवाल हाँ, बताइए। कम की। बहुत मैं मेहरबानी जी। मेरे आदमी गवर्नमेंट सर्विस है, हाँ अब वो रिटायर हो रहे, और लड़का बोलता कि मैं गैस का पंप वो निकालना चाहता हूँ। हाँ। तो उसके लिए मैंने इस्तेखारा की हो। हाँ। पहले दिन इस्तेखारा में बड़ा समंदर आया और उसके बाजू में हम मेहमान लोग बैठकर खाना खा रहे हैं, और दूसरे दिन जो इस्तेखारा की हूँ मैं इसमें, उसके अंदर भी वो समंदर है लेकिन बहुत सारी मछली तली हुई है, और मैं जो मेहमान लोग आए हुए हैं उनको उसमें की 4 मछली उनको दे रही हूँ। और बाद में एक टूटा हुआ मकान है, वहाँ एक आदमी क्या बोलता है, मुझे कपड़े की दुकान डालना है। बस इसका मुझे सही जवाब दे दो। ठीक है जी मौलाना साहब, ताबीर क्या हो सकती है? समंदर भी है, मेहमान भी है। छोटी मछली थी या बड़ी मछली? छोटी मछली। फरीदा साहबा फोन लाइन पे मौजूद है? हाँ मैं मौजूद हूँ। मछलियाँ छोटी थी या बड़ी थी? मछलियाँ बहुत सारी तली हुई थी, बहुत बड़ी थी। बड़ी मछलियाँ थी, छोटी थी साइज में? बड़ी मछली थी, और मेहमान भी बहुत सारे थे। मैं उनको 4 रोटी और 4 मछलियाँ दे रही हूँ। और ठीक जी मौलाना साहब, देखिए जो ख्वाब है इनका, और इस्तिखारा किया है इन्होंने, और इस्तिखारे में ये ख्वाब इनको नज़र आया है जी। इस्तिखारे का मतलब ये होता है कि हम किसी मामले को अल्लाह के सुपुर्द कर रहे हैं जी। यहाँ अल्लाह ताला क्या बता रहा है मौलाना साहब? वक्त चूँकि बहुत कम है, ये ताबीर क्या निकल रही है? ताबीर इनकी निकल रही कि अगर बड़ी मछलियाँ हैं वो, तो फिर तो ठीक है, इनके लिए मुनासिब है जी। और मेहमान भी देख रही हैं, समंदर भी तो देख रही बेहतर है उनके लिए जी। अगर छोटी मछलियाँ होती तो मुनासिब नहीं था वो। जी, बहुत शुक्रिया। अब वालिदा, वसीम साहब की वालिदा अभी प्रोग्राम देख रही हैं, कैसे बच्चे अपने माँ बाप को मनाएं कि वो जो बच्चे जाहिर सी बात है प्यार से लाकर दे रहे हैं खाने के लिए, पहनने के लिए। कभी कभी क्या होता है, माँ बाप कहते हैं कि अब तो हमारा बुढ़ापा है, अब क्या खाएंगे, अब क्या पिएंगे, तो हमारे जाने के दिन है, कुछ इस तरह की बातें होती हैं। लेकिन बच्चों की खुशी की खातिर माँ बाप उनका दिल कैसे रखें, ये बताइए। ऐसे मौके पर एक हदीस भी याद आई मुझे, इन्नल्लाह युरा असरा निअमतिही, इन्नल्लाह युरा असरा निअमतिही, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी नियामतों का असर भी देखना चाहता है। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको साहिब हैसियत बनाया है और मालो दौलत से नवाजा है, तो खाने पीने की चीज़ों में, मलबूसात में उसको अच्छे मलबूसात हों, अच्छा खाना हो, अच्छा पीना हो, अच्छा रहना हो, ये कोई मजाक़े वाली बात नहीं है, अच्छी बात है। और अगर अल्लाह ने आपको दिया है, नवाजा है, तो उनको इस्तेमाल करना चाहिए, पहनना चाहिए। और जब बच्चे माशाल्लाह कह रहे हैं तो बच्चों की दिलदारी के लिए भी वालिदा मोहतरमा को सब चीज़ें इस्तेमाल करना चाहिए। बिल्कुल। और कभी कभी ऐसा होता है कि बुढ़ापे में जब माँ बाप की उम्र ज़्यादा हो जाती है, 60 साल, 70 साल, 80 साल, तो वो बच्चों जैसी उनकी नफ्सियात हो जाती है। जिस तरह बच्चों को प्यार से आप अपने बचपन में अपने बच्चों को आप खिलाते पिलाते हैं, पहनाते हैं, इसी तरह उनसे भी बर्ताव करें। और माँ बाप से भी हम यही कहना चाहेंगे कि अल्लाह की शुक्रगुजारी भी है और बच्चों की दिलदारी भी है। तो दो तरफा मामला है, एक दूसरे का दिल रखें। अल्लाह को दिल रखना बहुत अच्छा लगता है। फ़हीम और शहनाज साहिबा, फ़हीम भाई पहले आपसे मुखातिब में फरमाइए, सवाल क्या है? जी, वो हमारे लड़का है, शारिक है नाम उसका, उसको ख्वाब में सांप चुभते हुए दिखाई दे रहा है। सांप दिखाई दे रहे हैं? जी, ख्वाब में चुभते हुए उसको। ठीक है, थोड़ा सा 18 साल का है। ठीक है भाई, सवाल नोट कर लिया। शहनाज साहिबा सवाल बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम, आपको मौलाना साहब को। जी वालेकुम सलाम। जी मेरा 2 सवाल हैं। एक तो ये कि मैं सैयद हूँ और मेरे शोहर जो हैं वो शेख हैं, और मेरी बच्ची के जो रिश्ते आ रहे हैं वो बरेलवी मुसलमान बता रहे हैं, तो क्या उनसे शादी हो सकती है, कर सकते हैं? और
दूसरा सवाल ये है कि मतलब वो लोग पूछ रहे हैं कि आप लोग अहले हदीस हैं कि अहले कुरान हैं, तो मुझे बताइए कि हम अहले हदीस हैं कि बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि तुम सभी कुछ हो, ये बताओ कि मुसलमान भी हो। ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद इंशाअल्लाह बातचीत के सिलसिले को आगे ले चलेंगे। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। सालार भाई के सवाल हमारे पास दो मौजूद हैं। मर्द पे जो जिम्मेदारियाँ, उन्होंने ख़ासतौर पर मर्द के नफली रोज़ों का जिक्र किया, नमाज़ों का जिक्र किया, तो अगर कभी कोई कोताही हो जाती है, कोई कमी हो जाती है, किस तरह अपने रब से मग़फ़िरत तलब करें या तौबा इस्तग़फ़ार करें? आपको मालूम होगा जब नमाज पढ़ी जाती है और सलाम फेरा जाता है तो सलाम फेरने के बाद कहता है आदमी अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। ये इस्तिग़फ़ार जो पढ़ा जाता है यहाँ पर वो इसीलिए पढ़ा जाता है कि फ़र्ज़ में जो कोताही या कमी हो गई हो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको माफ़ करे। तो और भी दीगर जो इबादत हैं उसमें जो कमी हो जाती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके मुकाफ़ात का सिलसिला रखा है। रोज़े हैं, रोज़े में जो कमी रह जाती है उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुकाफ़ात के लिए सदक़े फ़ितर का मसला रखा है। सदक़े फ़ितर जो निकाला जाता है वो रोज़ों में जो कमी बेशी रह जाती है उसके मुकाफ़ात का ज़रिया है। तो इसके लिए तो इस्तिग़फ़ार बेहतर चीज़ है कि अगर वो महसूस हो रहा है उनको कि वाकई यहाँ पे गलती हुई है, और इंसान तो गलतियों का पुतला है, उसे हो जाती है, तो उसको इस्तिग़फ़ार कर लेना चाहिए। लगातार 2 नफली रोज़े जैसे सौम विसाल भी कह सकते हैं, क्या उसके लिए शरीयत में इजाज़त है? देखिए, सौम विसाल से तो मना किया है। सौम विसाल से यानी अपने वक्त पे इफ्तार करो, अपने वक्त पे सहर करो। अपने वक्त पे इफ्तार करो और अपने वक्त पर सहरी करो। ये सहरी करना तो नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है जी। और ऐसे ही इफ्तार में ताख़ीर करने से मना किया गया है। तो जब शरीयत, अब उन्होंने मन्नत मान ली है कि लगातार 2 रोज़े रखूंगा और सौम विसाल, इस तरह के मन्नत का मानना दुरुस्त भी नहीं है। जी, बहुत शुक्रिया। अब एक सवाल ये भी है, 2 बहनों के सवाल हैं, रेहाना साहिबा का भी यही है, शबनम साहिबा का भी, कि तबीयत लगातार ख़राब रहती है, एक बीमारी ख़त्म नहीं होती कि दूसरी बीमारी आ जाती है, उसके लिए कोई दुआ बता दें। जी, क्या था? बीमारियों से नजात के लिए मौलाना साहब। अच्छा, बीमारियों से नजात के लिए मसला ये है कि भाई वो तो नमाज तो पढ़े ही पढ़े, और नमाज पढ़ने के साथ साथ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह वग़ैरह की जो तस्बीहात हैं उसकी पाबंदी करें। और एक तस्बीह अगर उनको याद रहे तो उसको पढ़ें, सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही। अगर ये तस्बीह उनको याद आ जाए या नोट कर सकें तो इसको नोट कर लें और पढ़ें, और 101 बार पढ़ लिया करें इसको। बहुत बहुत शुक्रिया। महान साहब, फ़हीम साहब का सवाल है कि बच्चा ख्वाब में सांप देख रहा है। जी, ख्वाब में सांप का देखना ये सहर और जादू वगैरह की अलामत है। अगर ये सांप उसे काट रहा है, कोई नुकसान पहुंचा रहा है, हाँ, ये सहर और जादू की अलामत है। और अगर हो सके उस बच्चे से तो रोज़ाना सुबह और शाम 3-3 बार सूरह फलक और सूरह नास पढ़ करके पानी में ख़ुद दम करके पी लिया करे, और या तो अपने हाथों में दम करके अपने पूरे बदन पे फेर लिया करे। और मुनासिब यह है कि जो इसके माहिरीन हैं उनसे रुजू करें। जी, बहुत शुक्रिया। सईदा साहिबा, फरमाइए, सवाल क्या है आपका? वालेकुम अस्सलाम। मैडम, मेरा सवाल ये है कि मैंने ख्वाब में ना अक्सर मैं ज़्यादातर घर या पानी देखती हूँ। जी, मेरा सवाल है ये है, मैं ख्वाब देखा था जी जी, आप उसमें घर देखती हैं और पानी देखती हैं? जी, मतलब टूटे फूटे घर ही और पानी दिखता है। ठीक है। पानी गंदा होता है, साफ होता है? नहीं, गंदा होता है। ऐसा देखा, तो ये देखा मैंने परसों कि उस पानी में ना, मतलब पानी में एक गंदा सा पानी की बारिश का, और उससे घर, हमारी गली के घर ना डूब रहे हैं। ठीक है, ठीक है। नादिरा साहब, आप बताइए सवाल क्या है? नादिरा साहब, सुन पा रही हैं? जी, अगर फ़ोन लाइन पे मौजूद हैं तो सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, मैं नाज़िरा, मैं उससे बोल रही हूँ। मेरे मोहम्मद का एक लड़का है, वो बहुत सताता है और स्कूल को जाता नहीं, बहुत झगड़े लड़ाई ला रहा। उसको ना क्या दिमाग में है, क्या है कि समझ में नहीं आ रहा। उम्र बताइए, उम्र, एज बताइए, बच्चे की एज बताइए। उसकी उम्र है 10 साल की, अभी 11 लगा।
ٹھیک ہے، یہ تو 10 سال میں ہی جو ہے یہ حال ہو گیا، مولانا صاحب کیا کیا جائے؟ دراصل آج کل جو معاشرے میں بدامنی ہے اور حالات جو خراب ہیں، اس کا بھی کچھ نہ کچھ اثر اور ہم لوگوں کے بچوں میں پڑتا ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں مولانا صاحب کہ بچوں کی صحبت کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، والدین کی طرف سے بھی کوتاہی ہو رہی ہے. جی کوتاہی ہو رہی ہے کہ بچوں کو روک ٹوک نہیں کرتے ہیں. بچوں کی جو صحبتیں ہیں، جو عادتیں ہیں، پہلے اس کو نظر انداز کیا جاتا ہے اور اس کو ہنسی مذاق میں اڑا دیا جاتا ہے، لیکن جب وہ باتیں پختہ ہو جاتی ہیں تو پھر وہ چیزیں جلدی چھوٹتی نہیں ہیں. اس لیے والدین کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ بچہ کہاں جا رہا ہے، کس سے مل رہا ہے، کس کے ساتھ میں اٹھتا بیٹھتا ہے، اس کا خیال رکھا کریں، اور بہت ضروری چیز ہے. اب سیدہ صاحبہ کا جو سوال ہے، یہاں کوئی دعا بتا دیجیے تاکہ ابھی تو بچے کو کچی لکڑی ہے، موڑا جا سکتا ہے. کوئی دعا والدہ جو ہے بچے کے لیے نافرمانی دور کرنے کے لیے. نافرمانی دور کرنے کے لیے اور مشکلات کو، مصیبتوں کو ختم کرنے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ کی تسبیح پڑھیں. جی سیدہ صاحبہ کا جو سوال تھا، خواب میں گندا پانی دیکھتی ہیں اور ٹوٹا پھوٹا مکان، یا کبھی اپنے مکان کو بھی ڈوبتے ہوئے دیکھتی ہیں؟ خواب کی تعبیر کوئی ٹھیک نہیں ہے ان کے لیے. اس کے لیے یہ ہے کہ وہ توبہ استغفار کریں، اللہ سے رجوع کریں، اللہ ان کے لیے اس میں بہتری عطا فرمائے. بالکل، امید ہے بہن جواب آپ تک پہنچا. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب تمام ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے، اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے. تو ناظرین یہاں وقت ہو رہا ہے آپ سے اجازت لینے کا، لیکن چلتے چلتے یہی کہنا چاہیں گے کہ جب آپ کے سوالات ہمارے اس پروگرام میں آتے ہیں، خاص طور پر ان بھائی بہنوں کے جو کاروبار کرتے ہیں اور کاروبار میں پریشانیاں یا مشکلات درپیش ہوتی ہیں، تو ان سے ہمارا یہی کہنا ہے کہ ایک پل کے لیے اپنا احتساب کریں، کہاں کچھ کمی رہ جاتی ہے، کہاں کچھ کھوٹ رہ جاتا ہے. یقین جانیے کہ آپ کے ہر عمل پر اس اللہ کی نظر ہے جسے نہ اونگ آتی ہے، نہ وہ سوتا ہے، نہ وہ غافل ہے، بلکہ وہ جاننے والا ہے، دیکھنے والا ہے، سننے والا ہے، اور آپ کے عمل کے مطابق آپ کو اجر دینے والا ہے. تو امید ہے کہ انشاءاللہ جب آپ اپنے اعمال کو سدھار لیں گے تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں بھی بے تحاشا آپ کی طرف دوڑیں گی. وقت ہو رہا ہے آپ سے اجازت لینے کا. کل پھر ملیں گے انشاءاللہ. زی سلام پر خبروں کا سلسلہ جاری ہونے کو ہے. بلا توقف 25 اہم خبریں آپ کے پیش نظر ہوں گی، لیکن راہ نجات میں ہمیں کل تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.